नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत की जानिब से माइनॉरिटीज प्रोटेक्शन बिल ठुकराए जाने पर अक़लियती फिरकों के एहतजाज पर खुसूसी रिपोर्ट दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के हाथों की कठपुतली रहे सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार के बारे में सनसनीखेज इंकशाफात पर तहकीकाती रिपोर्ट भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तान में माइनॉरिटीज प्रोटेक्शन बिल नामंजूर होने पर अक़लियतों का एहतजाज। पाकिस्तानी फौज के कठपुतली साबिक चीफ जस्टिस के बारे में खुले हैरत अंगेज राज। और साबिक पीएम नवाज शरीफ की नाअहली के इस फैसले पर मरियम नवाज ने उठाई आवाज। सबसे पहले बात पाकिस्तान में अक़लियती फिरकों के खिलाफ बढ़ते जुल्म ज्यादती को लेकर मच रहे हाहाकार की। ये सच्चाई पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में अक़लियती फिरकों की जानिब से शिद्दत पसंदी को बढ़ावा देने वाली इमरान खान हुकूमत के खिलाफ किए गए शदीद एहतजाजी मुजाहिरों से सामने आई। खास बात ये रही कि इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब के सामने हुकूमत मुखालिफ एहतजाज अक़लियतों के मुश्तरका फोरम पाकिस्तान रवादारी तहरीक के बैनर तले किया गया और इसकी वजह रही पाकिस्तान में अक़लियती फिरकों की नाबालिग लड़कियों की जबरन मजहब तब्दीली के बढ़ते वाकयात की रोकथाम के लिए पार्लियामेंट में पेश किए गए बिल को खारिज किया जाना। आप आजाद हैं, आजाद रहें। आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादतगाहों, मस्जिदों या मंदिरों में जाने के लिए आपका मजहब क्या है, जात क्या है, कौम क्या है, इसका हुकूमत के मामलात से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तानी हुक्मरान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जानिब से अक़लियतों को मजहबी आज़ादी, बराबरी के हुकूक और तहफ़्फ़ुज़ देने के कौल का दिखावा करने में तो पेश पेश रहते हैं, लेकिन क़याम पाकिस्तान को 74 बरस का तवील अरसा गुजरने के बावजूद पाकिस्तान में रहने वाले अक़लियती फिरकों को मजहबी आज़ादी तो दूर बढ़ते जुल्म ज़्यादतियों को रोकने की सिमत में बेहिसी का मुजाहिरा कर रहे हैं। पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज इमरान खान के दौरे हुकूमत में तो अक़लियती फिरकों की नाबालिग लड़कियों को अगवा बराए निकाह के जरिए जबरन मजहब तब्दीली के वाकयात में होशरुबा इजाफा हुआ है। यही वजह रही कि पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में वाक़े नेशनल प्रेस क्लब के सामने रवादारी तहरीक नामी इदारे के तहत एहतजाजी रैली की गई। इस रैली में पाकिस्तान में अक़लियती फिरकों की लड़कियों की जबरन मजहब तब्दीली के बढ़ते वाकयात की पुरजोर मजम्मत की गई। हमारा हुकूमत से मुअद्दबाना इल्तिजा है कि इंसानियत के नाम में हमारे हकूक की कदर करते हुए आप इस बेहयाई को बंद करें। ये इससे बुरी और जलील हरकत कोई कर नहीं सकता कि किसी के घर की नौजवान बच्चियों को उठा के उसे मजहब के नाम में लपेटा जाए। खुदा ताला कभी भी ऐसे मजहब को, ऐसी हरकत को कबूल नहीं कर सकता। तो इसके लिए मेरी जो इल्तिजा है आप सबसे, चाहे आप हिंदू हैं, मसीही हैं, मुसलमान है, जिस मजहब से और जिस ग्रुप के साथ आप हिस्सेदार हैं, उनको इकट्ठा करें। पाकिस्तान रवादारी तहरीक की जानिब से मुनाकिदा एहतजाजी रैली में अक़लियती हिंदू और ईसाई फिरके के रहनुमा ही नहीं बल्कि अपोजिशन जमातों के सियासी लीडरान और इंसानी हुकूक कारकुनान भी बड़ी तादाद में शामिल हुए। इस्लामाबाद में इस एहतजाजी रैली की वजह रही पार्लिमानी कमेटी मजहबी अमूर की जानिब से अक़लियतों की जबरन मजहब तब्दीली को रोकने के लिए पेश किए गए बिल को खारिज किया जाना।
اپنی سفارشات کے ساتھ واپس بھیج دیا ہے، جس سفارشات کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ بل جس کیفیت میں ہے ابھی اس میں قابل قبول نہیں ہے۔ 18 سال سے کم عمر کی کسی شخص کو مذہب کی تبدیلی کی اجازت نہیں ہوگی، یہ شریعہ کے بھی خلاف ہے، بین الاقوامی جنیوا کنونشن کے بھی خلاف ہے، اور پاکستان کے آئین کے بھی خلاف ہے۔ جو سب سے بڑی تشویش ہے وہ یہ ہے کہ یا تو پارلیمنٹ میں بل اقلیتوں کے حوالے کوئی موو ہی نہیں ہوتا، اور اگر موو ہوتا ہے تو اس کو یہ کہہ کر ریجیکٹ کر دیا گیا ہے سینٹ کے اندر کہ اقلیتوں کو تو پہلے ہی بہت زیادہ جو ہے وہ حقوق ہیں، جس کی وجہ سے اس وقت پورے پاکستان میں اقلیتوں میں ایک بہت تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے، پریشانی ہے، کیونکہ اقلیتوں کے خلاف تعصب اور تشدد جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، بچیوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، ان کی جبری تبدیلی مذہب ہو رہی ہے، توہین مذہب کے جھوٹے الزامات لگائے جا رہے ہیں، تعصب جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، لیکن اقلیتوں جو سب سے زیادہ پسا طبقہ ہے اس کے لیے قانون سازی جو ہے وہ نہیں ہو رہی، اور جو اقلیتوں کے نام پر نمائندے پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں وہ خاموش ہیں، وہ گونگے ہیں، وہ اقلیتوں کے حقوق کے لیے کچھ نہیں بول رہے ہیں۔ اس سنگین صورتحال میں پاکستان میں جبرن مذہب تبدیلی کی شکار اقلیتی فرقوں کی نابالغ لڑکیوں کے متاثرہ خاندان مدد اور انصاف کی گہار لگائیں تو کس سے؟ کیونکہ جس پاکستان میں مذہبی رواداری اور اقلیتوں کے تحفظ کے دعوے کر کے اقتدار میں آنے والی عمران خان کی حکومت ہی شدت پسند طبقے کی پش پناہی کرنے میں پیش ہو تو بھلا اقلیتی فرقوں کی چیخ و پکار کون سنے گا؟ کیونکہ پاکستان میں عمران خان کے دور حکومت میں درجنوں نام نہاد دینی مدارس اقلیتی ہندو اور عیسائی خاندانوں کی نابالغ لڑکیوں کی اغوا برائے نکاح کے ذریعے سریعام جبرن مذہب تبدیلی کروا رہی ہیں، لیکن عمران خان کی حکومت پاکستان میں ہر سال اقلیتی فرقوں کی سینکڑوں نابالغ لڑکیوں کی جبرن مذہب تبدیلی کے انسانیت سوز واقعات پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ یہ جو مسئلہ ہے فورس کنورجن یا جبری مذہبی تبدیلی کا، یہ صرف کسی خاص مذہبی گروپ سے نہیں ہے، اس کی ریاست پشت پناہی کر رہی ہے۔ جب تک ریاست جو ہے وہ اس کی پشت پناہی کرنا بند نہیں کرے گی، یہ مسئلہ جو ہے وہ ابھرتا ہوا نظر آئے گا۔ لیکن یہ تو ریاست ہے، یہ جو مذہبی عناصر ہیں انہوں نے جو یہاں پر آگ لگائی ہوئی ہے رواداری تحریک اپنی جدوجہد سے، اپنی مزاحمت سے، اس آگ کو نہ صرف بجھا رہی ہے لیکن ہم اپنا جو سفر ہے وہ آگے اپنے منزل کی طرف جا رہے ہیں۔ تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں ظلم و زیادتی کے شکار اقلیتی فرقوں کو انصاف دینا تو دور، اقلیتی فرقوں کے متاثرہ خاندانوں کو الٹے بلاسفیمی کے جھوٹے الزام میں کسی عدالتی کارروائی کے بغیر موت کے گھاٹ تک اتار دیا جاتا ہے۔ پاکستان میں اقلیتی فرقوں کی لڑکیوں پر بڑھتے ظلم و زیادتی کو لے کر انسانی حقوق اداروں کے کارکنان یونائیٹڈ نیشنز جیسے عالمی اداروں کے سامنے آئے روز احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں، لیکن پاکستان میں اقلیتی فرقوں کے متاثرہ خاندانوں کو ہی خطرناک بتایا جا رہا ہے۔ جس ملک کے اندر مذہبی تنگ نظری، تشدد اور ہر طرح کے ظلم اور جبر کو مذہب کا جہاں پر لبادہ اڑا کے پیش کیا جاتا ہے، ان تنظیموں کو خطرناک نہیں کہا جاتا، لیکن جو لوگ انسانیت کی بات کرتے ہیں، مظلوم کے خلاف جو ظلم اور جبر روز ڈھایا جاتا ہے اس کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں، ان لوگوں کو خطرناک قرار دیا جاتا ہے۔ خطرناک اگر کوئی چیز ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ اس ملک کے اندر جو حالات ہیں وہ خطرناک ہیں۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان اور انسانی حقوق کے دیگر اداروں کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں ہر سال 1000 سے زیادہ اقلیتی فرقوں کی لڑکیوں کو جنسی زیادتی اور جبرن مذہب تبدیلی کا شکار بنایا جاتا ہے، لیکن پاکستانی اقتدار اور سیاست میں شدت پسند تنظیموں کی بڑھتی بالادستی کی وجہ سے حکمران طبقہ اقلیتی فرقوں کے خلاف بڑھتے ظلم و جبر کو روکنے کے لیے قانون سازی کرنے سے قاصر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں فرقہ پرست قوتوں کے حوصلے لگاتار بلند ہو رہے ہیں اور وہ منافرتی جنون میں بے خوف ہو کر اقلیتی فرقوں کو ظلم و زیادتیوں کا
शिकार बना रहे हैं। अब बात पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के हाथों यरगमाल अदलो इंसाफ के निजाम की। हालांकि पाकिस्तान में सियासी इंतकाम से 2-4 अपोजिशन जमातें तो 2018 में कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत मुसल्लत किए जाने के बाद से ही इस तरह के इल्जामात लगा रही थी, लेकिन पाकिस्तानी फौज के गैर कानूनी कब्जे वाले गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस राना मोहम्मद शमीम ने अपने हलफनामे में सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार के बारे में हकाइक वाज़ेह करके सियासी हलकों में भूचाल ला दिया है। मुझे कम से कम फख्र है अल्लाह के फजलो करम से इस बात पर कि मेरी डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो किसी करप्शन की वजह से नहीं हुई, चाहे वो वजारत उज़्मा का दौर था, चाहे वो वजारत आला का दौर था। ये अल्लाह ताला का मुझ पे खास एहसान और मुझ पे खास करम रहा है कि ऐसा कोई दाग धब्बा नहीं है। और मैं ये समझता हूं कि आप भी मेरे दस्तो बाजू हैं, साथी हैं, और आपको भी इस बात पे खुशी होनी चाहिए कि आपका ये पार्टी का सरबराह जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह उसका दामन साफ है। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI से टकराव के चलते सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने 28 जुलाई 2017 को पनामा लीक्स में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया। तब नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के नतीजे में वजीर आजम के ओहदे से मुस्ताफी होते हुए ये बयान दिया था। आर्मी एस्टैब्लिशमेंट की हिदायत पर उस वक्त पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के कठपुतली चीफ जस्टिस साकिब निसार के इस फैसले की दुनिया भर में पुरजोर मजम्मत हुई थी। जिस बुनियाद पर नाअहल करार दिया गया है उस पर तो माहिरीन आईन और कानून सब हैरान सरगर्दा हैं कि इतनी बड़ी अदालत उज़्मा से इस बुनियाद पर नाअहली की तवक्को शायद पाकिस्तान में किसी माहिर आईन और कानून को न थी। यही नहीं, पाकिस्तान में आम इंतखाबात से कबल 6 जुलाई 2018 को साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ही नहीं बल्कि उनकी बेटी मरियम नवाज तक को करप्शन के मुबैना इल्जामात में लाहौर की अटियाला जेल में कैद कर दिया गया। और उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे साकिब निसार, नवाज शरीफ और मरियम नवाज दोनों बाप बेटी को 25 जुलाई 2018 के आम इंतखाबात से पहले किसी भी कीमत पर जमानत न देने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर मुसलसल दबाव डालते रहे। इस सच्चाई के बारे में सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेहद करीबी रहे गिलगित बल्तिस्तान की एपेक्स कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस राना मोहम्मद शमीम ने अपने तहरीरी बयान में सनसनीखेज इंकिशाफात करके पाकिस्तान के सियासी हलकों में भूचाल ला दिया है। जो बुनियादी बात ये है कि ये बयान दे दिया गया है, ये पाकिस्तान के अवाम के सामने है। अब अगर राना शमीम साहब झूठ बोल रहे हैं, इनको बदतरीन सजा दी जाए। अगर ये सच बोल रहे हैं तो फिर जस्टिस साकिब निसार की जगह जेल में है। अगर मियां नवाज शरीफ जेल जा सकता है तो साकिब निसार क्यों नहीं जा सकता? आज अगर कोई मुल्क में इंसाफ है, उसका एक तकाजा है कि जब ये बात उठ गई हो किसी केस के बारे में, इतनी इखलाकी जुर्रत अदालत में होनी चाहिए कि इन केसों को उठाकर बाहर फेंके, कह दे कि मियां नवाज शरीफ के खिलाफ सबूत नहीं है। जजमेंट में लिखा हुआ है मियां नवाज शरीफ पे करप्शन का कोई इल्जाम नहीं है, सजा आपने 10 साल दी है। जब बेल दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उन्होंने लिखा है कि ग्लेयरिंग एरर्स हैं इस जजमेंट के अंदर। इस सिलसिले में गिलगित बल्तिस्तान की एपेक्स कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस राना मोहम्मद शमीम ने अदालत में तहरीरी हलफनामा जमा करवाया है। गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस
رانا محمد شمیم نے اپنے اوتھ ایفیڈیوٹ میں پاکستانی سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے دیامر بھاشا ڈیم کے سلسلے میں اپنی اہلیہ کے ساتھ کیے گئے گلگت دورے کا ذکر کیا ہے، کیونکہ تب چیف جسٹس ثاقب نثار نے رانا شمیم کے سامنے ہی گلگت سے سپریم کورٹ کے رجسٹرار کو فون پر یہ ہدایت دی تھی کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جا کر یہ پیغام پہنچائے کہ نواز شریف اور مریم نواز کو پاکستان میں 25 جولائی 2018 کے عام انتخابات سے پہلے ضمانت پر رہا نہ کریں۔ جب چیف جسٹس ملک کا یہ کام کرے گا تو کون سا انصاف رہ گیا؟ پھر ہم کس کے پاس جائیں گے؟ پھر عدل کہاں گیا؟ پھر عوام کے اعتماد کہاں گیا اور آئین کہاں گیا؟ یہ وہ خرابیاں ہیں جس کا ذکر ہم بار بار کرتے ہیں کہ ملک کا نظام آج آئین کے مطابق نہیں ہے۔ ملک کے نظام میں مداخلت ہے، غیر آئینی مداخلت ہے۔ آج چیف جسٹس ملوث ہے ملک کا، دوسرا چیف جسٹس کہہ رہا ہے، ایک سٹنگ جج اسلام آباد ہائی کورٹ کا نام آیا ہے، کیا ہم اس کو معمولی بات سمجھ کر بھول جائیں؟ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس جو ہے اس وقت کا ملوث نظر آ رہا ہے، ہائی کورٹ جو ہے اسلام آباد کا وہ ملوث نظر آ رہا ہے، اس میں اسمبلی جو ہے ملوث نظر آ رہی ہے۔ اسمبلی پروڈکٹ ہے اس الیکشن کا جس کے اوپر یہ سوالیہ نشان آئے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے سب سے بڑا اس وقت کا الیکشن کمیشن جو ہے وہ فلاڈ ہے۔ یہ سارے آئینی ادارے ہیں، تو اس وقت تو آئینی جو ایک عمارت ہے پاکستان کی وہ زمین بوس ہو چکی ہے، اور ایک ہی علاج ہے کہ فوری طور کے اوپر جو ہے پاکستان کے جو عوام کا جو حق ہے، آئینی حق جو ہے وہ دوبارہ ان کو دیا جائے، اور وہ نئی حکومت جو ہے، نئی اسمبلی، نئی ادارے جو ہیں منتخب کریں۔ حالانکہ پاکستانی سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے گلگت بلتستان کی ایپیکس کورٹ کے سابق چیف جسٹس رانا محمد شمیم کے الزامات کی تردید کرتے ہوئے اس معاملے میں قانون کا سامنا کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے، جبکہ زمینی سچائی یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس رہتے ہوئے ثاقب نثار آرمی اسٹیبلشمنٹ کی ہدایات پر اپوزیشن جماعتوں کے خلاف نہ صرف فیصلے دیتے رہے بلکہ اپوزیشن پارٹیوں کی سیاسی شبیہ کو خراب کرنے کے لیے ان کی حکومت والے صوبوں میں چھاپے تک مارتے رہے۔ تبھی تو پاکستانی اقتدار پر قابض عمران خان کی حکومت اب بھی سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا بھرپور دفاع کر رہی ہے۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستان میں جوائنٹ پارلیمنٹ کے خصوصی اجلاس میں اپوزیشن اور حکمران جماعتیں اس مسئلے کو لے کر سیاسی ہنگامہ مچاتی رہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پاکستانی فوج کے کٹپتلی عدالتی نظام پر مریم نواز کی سیاسی یلغار۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ بھارت سرکار نے سکھ مذہب کے بانی گرو نانک دیو جی کی جینتی پر سکھ زائرین کے لیے گزشتہ کئی مہینوں سے بند کرتارپور کوریڈور کھول دیا۔ یہی وجہ رہی کہ کرتارپور میں گرو پرو منانے کے لیے بھارت کی پنجاب ریاست کے وزیر اعلیٰ چرنجیت سنگھ چنی کی سربراہی میں گرداسپور سے ایک خصوصی وفد نے پاکستان کا دورہ کیا۔ اس موقع پر میڈیا کے ساتھ بات چیت میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ چرنجیت سنگھ چنی اور دیگر سکھ زائرین نے بتایا کہ عالمی وبا کووڈ-19 کی وجہ سے پچھلے سال مارچ 2020 میں کرتارپور کوریڈور بند کر دیا گیا تھا، لہٰذا تقریباً 1.5 برس کے بعد گرو پرو سے پہلے کرتارپور کوریڈور کھولے جانے پر وہ بھارت سرکار کا شکریہ ادا کرتے ہوئے بے حد خوشی محسوس کر رہے ہیں۔ پاکستانی اقتدار پر قابض عمران خان کی حکومت نے نئی قانون سازی کے لیے پہلے جوائنٹ پارلیمنٹ کا خصوصی اجلاس 2 بار ملتوی کیا اور پھر پارلیمنٹ کے اسپیکر اسد قیصر کی مدد سے اپوزیشن جماعتوں کو منا کر 17 نومبر کو تیسری بار جوائنٹ پارلیمنٹ کا ہنگامی اجلاس بلایا، لیکن پارلیمنٹ میں اپوزیشن جماعتوں کے اراکین اس وقت اسپیکر اسد قیصر کے ڈائش کا گھیراؤ اور گالی گلوچ دینے پر مجبور ہو گئے۔
जब स्पीकर असद कैसर ने पाकिस्तानी आइन की संगीन खिलाफ वर्जी की और तमाम आइनी सिक को बालाए ताक रखकर पाकिस्तान में आइंदा आम इंतखाबात में धांधलियों के लिए इमरान खान हुकूमत के पेश करदा इलेक्टोरल रिफॉर्म समेत 30 से ज्यादा मुतनाज़े बिल मंजूर करवा दिए, लेकिन अपोजिशन जमातों ने इन बिल को अदालत में चैलेंज और पार्लियामेंट स्पीकर असद कैसर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन लाने का ऐलान कर चुकी है। पाकिस्तान में अपोजिशन जमातों के मुश्तरका अलायंस पीटीएम की जानिब से महंगाई के खिलाफ क्वेटा की सड़कों पर एहतजाजी मार्च करने के बाद रैली की गई। इस रैली से पीटीएम यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि 2018 में आर्मी एस्टैब्लिशमेंट ने चुनावी धांधलियों के जरिए इमरान खान की हुकूमत को मुसल्लत किया और अब वही हुकूमत आइंदा इंतखाबात में धांधलियों के लिए इलेक्टोरल रिफॉर्म यानी ईवीएम बिल मंजूर कराने की कोशिशें कर रही है। अगर ये बिल पास हुआ तो पीटीएम में शामिल जमातें उस कानून को मुस्तरद ही नहीं बल्कि जूते की नोक पर रखेंगी। पाकिस्तानी फौज के कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत ने ममनुआ शिद्दत पसंद तंजीम टीएलपी से खुफिया डील के तहत पहले पाबंदी हटाकर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में कैद सैकड़ों कारकुनों को रिहा किया, लेकिन इमरान खान हुकूमत ने उसी खुफिया मुआहदे के तहत 18 नवंबर 2021 को टीएलपी यानी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के चीफ मौलाना साद हुसैन रिजवी को भी रिहा कर दिया है। काबिल गौर है कि टीएलपी के चीफ मौलाना साद हुसैन रिजवी को 11 अप्रैल 2021 को लाहौर में गिरफ्तार किया गया था और तभी से अडियाला जेल में कैद थे। टीएलपी के बानी खादिम हुसैन रिजवी के उर्स से पहले साद हुसैन रिजवी की जेल से रिहाई को कारकुनों ने अपने एहतजाज की जीत बताया। अब पाकिस्तान में अपोजिशन की सबसे बड़ी पार्टी के कायद और साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के पूरे खानदान के साथ हुई नाइंसाफियों की, क्योंकि पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार के दौर में ही साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ समेत अपोजिशन की तमाम सियासी जमातों के खिलाफ झूठे मुकदमे चलाए गए। यही वजह रही कि सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बारे में गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस राना शमीम के सनसनीखेज इंकशाफात के बाद साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज ने पाकिस्तान में अदालती निजाम को लेकर तीखे सवालात उठाए। पाकिस्तान में हुकूमत, पार्लियामेंट, अदलिया और मीडिया पर आर्मी एस्टैब्लिशमेंट के शिकंजे के खिलाफ साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ तो पीडीएम की रैलियों में लंदन से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुसलसल तकरीरें कर चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान में नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज शरीफ करप्शन के मुबैना इल्जामात में अभी तक अदालतों के चक्कर काट रही हैं। यही वजह रही कि मरियम नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के 3 मरतबा वजीर आजम रहे अपने वालिद नवाज शरीफ को नाअहल करार देने वाले सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बारे में गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस राना मोहम्मद शमीम के इंकशाफात पर शदीद रद्द अमल दिया। वही हुकूमत है, वही जाली हुकूमत है, वही अदालतें हैं, वही ताकत का गलत इस्तेमाल है, वही साजिशी आज भी मौजूद हैं। लेकिन आप ये देखें कुदरत का निजाम कि इनकी मौजूदगी में, इनके दौरे हुकूमत में आज नवाज शरीफ साहब के हक में, उनकी बेगुनाही में आज तीसरी बड़ी गवाही अदलिया के अंदर से सामने आई है। तीसरी बड़ी शहादत अदलिया के अपने अंदर से सामने आई है। गिलगित बल्तिस्तान के जो चीफ जज हैं, उनकी ये गवाही आ गई कि साकिब निसार साहब ने, जो उस वक्त चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान की हाईएस्ट कोर्ट के, एपेक्स कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उन्होंने उनके सामने फोन पर यह कहा, बल्कि ये गारंटी ली कि नवाज शरीफ साहब को और मरियम नवाज को इलेक्शन से पहले बेल नहीं दी जाएगी। और जब उनसे पूछा गया कि आप ये क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान और पंजाब के मामलात बहुत फर्क होते हैं, आप ये ऐसे एक्ट करें जैसे आपने ये बात सुनी ही नहीं।
میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ نواز شریف تو 3 دفعہ کا وزیر اعظم تھا. اس نے اپنے پورے خاندان سمیت اپنی بیٹی سمیت اس نے جھوٹے مقدمات کو آج یہ 5واں سال ہے ہمیں عدالتوں کے چکر لگاتے ہوئے. اگر ایک منتخب وزیر اعظم 22 کروڑ عوام کا منتخب وزیر اعظم آفس چھوڑ سکتا ہے, عدالتوں کے سامنے پیش ہو سکتا ہے, ججز کے سامنے پیش ہو سکتا ہے, قانون کے سامنے سر جھکا سکتا ہے, آئین کے سامنے بے گناہ ہوتے ہوئے بھی سر جھکاتا ہے, آپ آئین اور قانون سے ماورا کس طرح ہو گئے؟ اور آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ جب کوئی بیان حلفی آتا ہے, جب کوئی ایفیڈیوٹ آتا ہے, تو اس کے جواب میں بھی بیان حلفی ہی لایا جاتا ہے. پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں یرغمال عدالتی نظام کی سچائی سامنے لانے کے لیے اپوزیشن پارٹی پی ایم ایل نواز کی وائس پریزیڈنٹ مریم نواز اپنے والد سابق وزیر اعظم نواز شریف کو سزا سنانے والے احتسابی بیورو نیب کے ٹرائل کورٹ کے سابق جج ارشد ملک کے اعترافی بیانات کے بارے میں 2 ویڈیو ٹیپ تک منظر عام پر لا چکی ہیں. ان ویڈیو ٹیپ میں العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کو غلط سزا دینے کا اعتراف کرنے والے اسلام آباد نیب کورٹ کے جج ارشد ملک کو پہلے برطرف کیا گیا اور بعد میں پراسرار حالت میں انہیں موت کی نیند سلا دیا گیا. یہی وجہ رہی کہ مریم نواز شریف سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار سے اپنے والد سابق وزیر اعظم نواز شریف کو پاناما لیکس میں اقامہ پر سزا دلوانے والے ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو قصوروار ٹھہراتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریویو پٹیشن تک دائر کر چکی ہے. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبریں لے کر اسی روز اسی وقت پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.